बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साकिब बशीर। नाजरीन, नूर मुकद्दम कत्ल केस से मुतल्लिक बात करेंगे। आज जो समाअत हुई वो कितनी मुख्तलिफ क्यों थी, कैसे थी, क्यों जो है आज जो मुल्ज़मान थे, जो मरकज़ी मुल्ज़म है ज़ाहिर जाफ़र जो कातिल है नूर मुकद्दम का, उसके वालिदैन ज़ाकिर जाफ़र और असमत आदम जी, उनको क्यों जो है वो मीडिया से दूर रखा गया, वजूहात क्या है, एक उस पर बात करेंगे। दूसरा मामला जो है, क्योंकि ज़ाकिर जाफ़र और असमत जाफ़र की जो इस्लामाबाद के एडिशनल सेशन जज हैं उन्होंने ज़मानत खारिज की थी मोहम्मद सोहेल ने, तो उस ज़मानत खारिज होने के बाद अगला फोरम जो है हाई कोर्ट है, तो उससे मुतल्लिक एक बड़ा अहम जो है वो मामला है, एक अहम टॉपिक है, उस पर बात करेंगे। और वो है कि एक तो कॉल्स का रिकॉर्ड जो है वो पुलिस के पास आ गया है, तो यहाँ के जो एक्सपर्ट्स हैं, जो फौजदारी जो जानते हैं, कवानीन जानते हैं, यहाँ के वकला जो हैं, सीनियर वकला, उनसे मेरी बात हुई, जो प्रोसिक्यूशन साइड से भी हैं, तो उनका ये कहना है कि जो टेक्स्ट है कि वो बात हुई क्या, वो होना बहुत ज़रूरी है, वगरना जो है हाई कोर्ट से फैसला जो है मुख्तलिफ भी आ सकता है, उस पर थोड़ी बात करेंगे। और तीसरा जो मामला है वो उस्मान मिर्ज़ा केस से मुतल्लिक एक अहम डेवलपमेंट है, उस पर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले आज तकरीबन जो है वो 27 जुलाई को लास्ट टाइम जो असमत आदम जी हैं और ज़ाकिर जाफ़र हैं, उनको जो इस्लामाबाद कचहरी से 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया गया था दोनों मुल्ज़मान को। आज दोनों मुल्ज़मान को 14 रोज़ा जुडिशल कस्टडी के बाद अडियाला जेल से इस्लामाबाद कचहरी में पेश किया जाना था। तकरीबन 10:30 बजे हम जो है वो रिपोर्टर्स जो है वहाँ पे मौजूद थे, क्योंकि आजकल छुट्टियाँ चल रही हैं कचहरी में, तो वहाँ पर आज जुडिशल मजिस्ट्रेट थे नसीरुद्दीन, उनकी अदालत में ये पेश किया जाना था। पहले तो हमने अदालत देखी, उसके बाद हम जो है वहाँ इंतज़ार करना शुरू हो गया, तो हमें यह बताया गया कि इस्लामाबाद कचहरी में जो बख्शी खाना है वहाँ पे कचहरी जो अडियाला जेल से दोनों मुल्ज़मान को, जो असमत है और ज़ाकिर हैं, उन दोनों को वहाँ पे पुलिस ले आई है। और हवालात जो आती है वहाँ पे, जितने भी हवालाती हैं, जो कैदी हैं, जो मुल्ज़मान हैं, उनको रोज़ाना की बुनियाद पर लाया जाता है और वहाँ पे पेश किया जाता है। तो हम देख रहे थे कि वहाँ पे दीगर मुल्ज़मान को पुलिस जो है एक एक करके ला रही थी। अगर किसी केस में 3-4 मुल्ज़म हैं तो उनको हथकड़ी की लगा के उस अदालत में पेश किया जाता है, फिर दूसरे, फिर तीसरे, फिर चौथे, मतलब इस तरह आ रहे थे। तो हम इंतज़ार में थे कि थोड़ी देर बाद जो है वो दीगर मुल्ज़मान को भी ले जाया यहाँ पे अदालत के सामने पेश किया जाएगा। बुनियादी तौर पर तो कार्रवाई इतनी ही होती है कि वहाँ पे पेश किया जाना था, उनकी हाजिरी लगनी थी और उसके बाद उनको दोबारा जो है 14 रोज़ा रिमांड पर जो है वापस अडियाला भेज देना था, क्योंकि इस दौरान जो है अभी चालान जो है इस केस का तैयार हो रहा है। जब तक चालान तैयार नहीं होता तब तक जो है ऐसे ही हर 14 रोज के बाद उनकी हाजिरी होती है और उनको दोबारा अडियाला जेल जो है वो भेज दिया जाता है। तो आज कुछ ऐसे हुआ कि पहले तो सिक्योरिटी जो है वो चेक की गई, उसमें जो है हमें बताया गया कि अभी जज साहब जो है वो थोड़े से बिजी हैं, उसके बाद जो है उसको ले जाए यहाँ पे मुल्ज़मान को पेश किया जाएगा। लेकिन तकरीबन 1:15 या 1:30 बजे के दौरान हमें अचानक जो है, हम तकरीबन 3 घंटे से वहाँ वेट कर रहे थे, सख्त गर्मी भी थी और वहाँ पे बैठने की भी कोई जगह नहीं है। तो बहरहाल हमें बताया गया कि वहाँ पे अभी जो मुल्ज़मान हैं उनको ले जाया, वहाँ पे बख्शी खाना में लाया गया था और वहीं से उनकी रोबकार के ज़रिए हाज़िरी लगाकर उनको वापस जो है वो अडियाला जेल जो है वो भेज दिया गया है। तो ये हमारे लिए अचानक एक जो है वो खबर थी कि ये कैसे हो गया, क्योंकि दीगर मुल्ज़मान को तो वहाँ लाया जा रहा था। ये एक कानून में जो जज के पास या वहाँ पे जो जुडिशल मजिस्ट्रेट है उसके पास इख्तियार तो है, वो रोबकार के ज़रिए इस तरह की हाज़िरी लगवा लेते हैं कि बख्शी खाने में ही हो, वहाँ से बाहर ही ना निकाला जाए और वो हाज़िरी लगा के उनको वापस भेज दें। लेकिन बज़ाहिर इसमें एक और एलिमेंट भी आता है, जब सिक्योरिटी भी वहाँ पे चेक की गई तो इसके बावजूद नहीं जो वहाँ लाया गया, तो इसमें एक एलिमेंट ये भी पॉसिबिलिटीज़ है जो हमें भी नज़र आया। वहाँ पे कुछ लोगों से हमारी बात हुई कि मीडिया से भी शायद उसको जो है वो दूर रखा जाना मकसूद है, क्योंकि जब वो आते हैं वहाँ पे उन मुल्ज़मान से जो है वो कुछ लोग भी मिलने आ जाते हैं, या वहाँ पे कोई बातचीत होती है, या वो मीडिया से कोई बात करता है, या कोई भी जो एंगल है वो मीडिया जो प्रोसीडिंग्स होती हैं उनकी हम उसको यहाँ पे अपने जो नाजरीन हैं, व्यूवर्स हैं, उनके सामने रखते हैं। तो इससे हो सकता है पोशीदा रखना मकसूद हो। तो हमें बताया गया कि जी उनकी बख्शी खाना से ही हाजिरी लगाकर उनको वापस भेज दिया गया है, आज मीडिया से उनको दूर रखा गया है। अब
کس کی وجوہات جو ہے وہ اللہ بہتر جانتا ہے کیا ہے. بہرحال اب ان کو 14 روز کے بعد جو ہے وہ دوبارہ 23 اگست کو اسلام آباد کچہری میں پیش کیا جائے گا. دوسرا معاملہ ہے ان دونوں ملزمان کی ضمانت جو ہے ایڈیشنل سیشن جج محمد سہیل نے خارج کر دی تھی. اب ہائی کورٹ میں ان کا معاملہ آنا ہے, ان کی ضمانت ہائی کورٹ میں آنی ہے, اور اس میں بڑا امپورٹنٹ جو ایک پوائنٹ ہے اس حوالے سے مختلف جو ہے وکلا, سینئر وکلا سے میری بات ہوئی. ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے کالز ریکارڈ تو موجود ہیں, مطلب جو قاتل ہے ظاہر جعفر اس کا اپنے والد کے ساتھ ذاکر جعفر یا عصمت آدم جی کے ساتھ جو ہے وہ کال ریکارڈ تو موجود ہے کہ انہوں نے 3 بجے سے لے کر 8 بجے تک مختلف کالز کی, ان کی بات ہوئی, ڈیوریشن موجود ہے. لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ سپریم کورٹ کی حالیہ کچھ ججمنٹ آئی ہے, اس ججمنٹ کے تناظر میں ٹیکسٹ کا ہونا ضروری ہے. کہ ٹیکسٹ مین کہ جو کال پہ بات ہوئی, مطلب ظاہر جعفر کی اس کی والدہ کے ساتھ کیا بات ہوئی, یا اس کے والد کے ساتھ کیا بات ہوئی, یا عصمت آدم جی کی جو یہاں کی مختلف سیکیورٹی کمپنیز ہیں ان کے ساتھ کیا جو ہے وہ کمیونیکیشن ہوئی, ٹیکسٹ کیا تھا, کیا ان کے ساتھ بات چیت ہوئی, اس کا ہونا ضروری ہے ہائی کورٹ میں جو ضمانت ہے اس میں پیش کرنے کے لیے. اور دوسرا کوئی ایسا گواہ جو ہے وہ موجود ہونا ضروری ہے تاکہ ان کا کیس مضبوط ہو, وگرنہ ہائی کورٹ سے جو فیصلہ ہے مختلف بھی آ سکتا ہے. یقیناً یہ جو فیصلہ ہے ہائی کورٹ نے ہی جو پارٹیز کو سن کے کرنا ہے, لیکن پولیس کے اینڈ پہ, پروسیکیوشن کے اینڈ پہ ایسی جو ہے وہ ثبوت یا گواہ وہ پیش کرنا ضروری ہوگا, یا ریکارڈ پہ کم سے کم لانا ضروری ہوگا, کیونکہ ہائی کورٹ میں ان کو مکمل طور پر کیس جو ہے لڑنا پڑے گا. اس کے بعد ہی جو ملزمان ہیں ان کی ضمانت جو ہے وہ خارج ہو سکتی ہے. تیسرا معاملہ ہے عثمان مرزا کیس میں ایک ملزم ہے عمر بلال. انہوں نے پہلے جو ہے اس ملزم نے اسلام آباد کچہری میں ضمانت دائر کی, ایڈیشنل سیشن جج عطار ربانی نے ان کی ضمانت جو ہے اس کی خارج کر دی. اس کے بعد اس کا معاملہ جسٹس طارق محمود جاگیری اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کی ضمانت سن رہے ہیں, ضمانت بعد گرفتاری. تو ان کی جانب سے آج جو ہے شیر افضل مروت جو ہے وہ پیش ہوئے, انہوں نے عدالت کے سامنے ان کا کیس پیش کرنے کی کوشش کی, لیکن پروسیکیوشن سائٹ سے اور جو مدعی ہیں ان کی جانب سے حسن جاوید شورس جو وکیل ہیں وہ بھی عدالت کے سامنے پیش ہوئے. ان کی جانب سے عدالت کو یہ کہا گیا کہ ہمیں ٹائم دیا جائے, ہم جو ہے اس میں وکالت نامہ جمع کرانا چاہتے ہیں, کوئی رپورٹ جو ہے وہ پروسیکیوشن سائٹ سے جو ہے وہ کمپائل ہونی ہے, وہ جمع ہونی ہے, تو ریکارڈ جو ہے لانا ہے. تو آئیو جو انویسٹیگیشن افیسر شفقت وہ عدالت کے سامنے موجود تھے. تو جو وکیل ہیں ملزم کے, اس کے جانب سے یہ زور لگایا گیا کہ آج ہی اس پہ آرگومنٹ ہو جائے, کیونکہ اس نے وکیل نے یہ کہا کہ کیونکہ جب سیشن میں یہ کیس جو ہے وہ ڈسکس ہوا تھا وہاں پہ دلائل بھی مدعی کے وکیل کی جانب سے دیے گئے تھے, پروسیکیوشن نے بھی کیس پیش کیا تھا, ان کو نئی کوئی چیز کی ضرورت نہیں ہے. تو ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا بعد میں کہ میں نے کیونکہ بیرون ملک جانا ہے تو اس لیے جلدی جو ہے وہ کیس سماعت کے لیے مقرر کیا جائے. تو پھر عدالت نے کہا کہ ٹھیک ہے, ہم 14 اگست سے پہلے جو ہے وہ اس کیس کو رکھ لیتے ہیں. 12 اگست کو اب جو ہے عمر بلال جو عثمان مرزا کیس میں کو اکیوزڈ ہے, شریک ملزم ہے, جس کا جو کردار ہے وہ اس ویڈیو میں فیسیلیٹیٹر کا ہے, جو دروازے تھے اندر آنے اور باہر آنے والے لوگوں کو دیکھ رہا تھا. تو اس کی ضمانت درخواست پر سماعت ہوگی. اور جو نور مقدم کیس ہے اس میں جو مرکزی ملزم کے والدین ہیں ان کی جو نیکسٹ جو ہے جوڈیشل ریمانڈ پر ان کو 14 روز کے بعد 23 اگست کو پیش کیا جائے گا. تو آج کے بعد جتنی بھی اپڈیٹ ہوگی ان دونوں کیسز سے متعلق وہ بھی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. اس ویڈیو پہ آپ کامنٹ ضرور کیجئے گا. بہت شکریہ.